वादे हैं, प्रोमिसेस, और जिन चीज़ों की मैं तुम्हें ले जाना चाहती हूँ, वो जो अचीवमेंट्स हैं, द अचीवमेंट्स विच आई एम टेकिंग यू टू, वो अचीवमेंट्स जो हैं वो अचीवेबल हैं, अटेनेबल हैं थ्रू गेटिंग अप इन द नाइट, क़याम में, वो जागने में, वेकनिंग। तो जिस्म कहता है अच्छा मुझे तो जागने से तकलीफ़ है, मुझे तो आराम नींद चाहिए। इसका मतलब है वो जिस्म महसूस करता है मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट रूह के ऑफर जो रूह करती है उसमें नहीं है। पेट को कहता है नफ्स के जा रूह से पूछो कि अगर मैं तुम्हारे साथ लग जाऊं तो मुझे क्या मिलेगा। अब पेट कहता है भाई मेरी तलब है मुझे बिरयानी मिले, मुझे गोश्त मिले, मुझे मुर्गे मिले, मुझे स्वीट डिश मिले, मुझे और क्या क्या बताएं, मुझे तो चाइनीज़ मिले, मुझे ये मिले, मुर्ग मुसल्लम मिले, मुझे फलां मिले, खाने मिले, और मुझे तो फिर फल मिले, मैं तो खाता ही रहूँ और पीता ही रहूँ। तो मेरा पेट कहता है मुझे तो इससे लज्जत आती, ज़ुबान कहती मुझे मज़ा आता है, तो तुम क्या दोगी। रूह कहती है जो मेरे पास है वो तो कम खाने से मिलता है, जो मेरे पास है वो, असल में जो सबक पढ़ाना चाहता था वो किताब खुली की खुली रह गई, अभी मैंने वो सतर भी नहीं पढ़ी, उधर मैं गया नहीं हूँ, तो मैं और बात पे चल रहा हूँ, ऐसे और दिल की बात हुई ना फिर उधर ध्यान चल रहा। तो वो कहती है कि मैं तो जो मेरा सामान है जो मैं तुम्हें देना चाहती हूँ वो तो कम खाने से मिलेगा। तो पेट और ज़ुबान कहती इसका मतलब है वो अच्छा वो जायके की लज्जत ही नहीं तुम्हारे पास, और पेट कहता है कि वो शेर होने का कैफ ही नहीं तुम्हारे पास, वापस आ जाता है मायूस होकर। इससे उसकी इन चीज़ों की वफादारियां रूह से कमज़ोर होती चली जाती, आप समझ। फिर वो नफ्स कहता है सेक्सुअल ऑर्गन से पूछता है जाओ रूह से पूछो कि मैं तो ये चाहता हूँ, आज़ादी चाहता हूँ, तो अगर मैं तुम्हारा साथ दूँ तो तुम मुझे आज़ादियाँ दोगे। वो कहती नहीं, मैं तो हराम कहती हूँ इनको, मैं तो कहती हूँ जो अल्लाह ने हलाल किया है बस उस तरीक़ पे चलो, बाकी हराम को ना देखो। तो सेक्सुअल ऑर्गन्स भी डिसअपॉइंट होके वापस आ जाते हैं और उनकी जो लॉयल्टी है रूह से कमज़ोर पड़ जाती है। इसी तरह कान को कहता है नफ्स जाओ तुम भी रूह से पूछो, मैं तो चाहता हूँ मुझे तो गाने मिलें लता मंगेशकर के या मंगेशकर के गाने मिलें, मेरा इल्म ख़त्म हो गया। इस तरह के और कुछ और ऐड कर लो। मैंने वो शेरों के नाम लेना शुरू किए, वो ये एक भी ख़त्म हो गया। जब हम स्टूडेंट थे यानी एफएससी में मास्टर्स में, तो बसों पे आना जाना हर वक्त होता था। उस ज़माने में बसों में गाने ही लगे रहते थे, तो गाड़ी में बैठते थे, वैगनों पर बसों पर सुनते थे। तो वो ज़माना इन नामों का था। तो वो कहते मुझे ये मिले, मुझे फ्रेंच म्यूज़िक गाना मिले, मुझे ये मिले, मुझे पॉप सिंगिंग मिले, मैं फलां करूं, क्लब में जाऊं तो ये मिले, तो मुझे तो ये कान चाहते हैं कि मुझे तो ये आवाज़ें मिले, सुरीली आवाज़ें। तो रूह कहती है कि नहीं, मैं तो इस पर भी एक महदूद दायरे में रखती हूँ कि जिसमें अल्लाह की बात हो, हुजूर की बात हो, मारिफत और इश्क इलाही की बात हो, मुझे तो वो मैं आपको दूंगी। वो कहता है अच्छा तो ये आज़ादी भी सल्ब हो जाएगी तुम्हारे साथ रहने। कहते हैं नहीं, इतनी एब्सोल्यूट फ्रीडम तो नहीं रहेगी। तो कान भी मायूस, डिसअपॉइंटेड वापस आ जाते। आंखों को कहता है नफ्स तुम जाओ तुम पूछो कि मेरे साथ तो रहोगी तो मैं सारी पाबंदियां उठा दूंगा। नफ्स कहता है आंखों को मेरा साथ दोगी तो सारी पाबंदियां घुमाओ, जहां जी चाहे तकती फिरो, जो जी चाहे सुनते फिरो, जहां जी चाहे झक मारते फिरो, जो हलाल हराम जी चाहे खाते फिरो, मैं पूरी एब्सोल्यूट फ्रीडम दूंगा, आज़ादी दूंगा। आज़ाद खुश होते हैं, इतनी आज़ादी क्या मौज है। जाओ कहता है रूह से भी पूछो भाई, मेरा एजेंडा है ये, मेरा मैनिफेस्टो है, ये मेरी ऑफर है। अब जाओ रूह का मैनिफेस्टो भी पूछो, उसकी ऑफर भी पूछो, अगर तुम्हें अच्छा मिलता है यहाँ से। तो वो आके पूछते हैं तो रूह कहती है कि नहीं। नफ्स कहता है पूरे जिस्म को कि मुझे मेरे साथ रहोगी तो हंसाता रहूंगा, क्या हंसाता रहूंगा, हंसते रहोगे। अब वो हंसने वाला चेहरा
وہ جا کے روح سے پوچھتا ہے تمہارے ساتھ رہوں گی تو کیا دو گی؟ وہ کہتی میں تو رلاؤں گی، میں تو رلاؤں گی، مجھے تو رونا پسند ہے، اور جو سامان میرے پاس ہے وہ رونے والوں کو زیادہ ملتا ہے، تڑپنے والوں کو زیادہ ملتا ہے۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو سارے جسم کی لائلٹیز ہیں آرمیز کی، وہ روح سے کمزور پڑ جاتی ہیں، نفس غلبہ پا لیتا ہے۔ اس طرح ایک ایک کر کے وہ سارے ڈپارٹمنٹس اور سارے مختلف جو ہیں آرمی کے تمام، ان کے اوپر قبضہ کر کے اپنے ساتھ ملا لیتا ہے، اور جب ساتھ ملاتا ہے اور ساری قوائے جسمانی، کیا قوائے جسمانی، تمام ایبیلیٹیز اس کی باڈی کی اور قوائے نفسانی ساری جب ساتھ مل جاتی ہیں نفس کو، تو بڑی پاورفل آرمی بن جاتا ہے، اور وہ حملہ کرتا ہے یک لخت۔ آرمی تمام آرمیز لے کر حملہ کرتا ہے، تو روح بڑھتی ہے اپنے کیپٹل کو ڈیفینس کرنے، تو جب آگے بڑھتی ہے تو دائیں بائیں دیکھتی ہے تو اس کے سارے فوجی بغاوت کر کے اس کا ساتھ چھوڑ چکے، روح کا ساتھ چھوڑ چکے۔ وہ دیکھتی ہے کہ میرے سپاہی کدھر گئے، میری فوجیں کدھر گئی، اور بالآخر لڑتے لڑتے روح دیکھتی ہے کہ تنہا رہ گئی، تنہا رہ گئی۔ نفس قبضہ کر لیتا ہے، دل تو کیپٹل ہے نا، وہ تو جو طاقتور ہوگا اسی کے ساتھ مل جائے گا، تو کیپٹل یعنی دل نفس کے ساتھ مل جاتا ہے، نفس کا قبضہ ہو جاتا ہے، پوری باڈی پہ نفس کی حکومت ہو جاتی ہے، اور روح تنہا اکیلی رہ کر تو اپنے مولا کو پکارتی ہے۔ کیا پکارتی ہے؟ جسے مولانا روم نے مثنوی کے پہلے شعر میں بیان کیا، بشنو از نئے چوں حکایت می کند، وز جدائی ہا شکایت بھی کند، روح تنہا رہ جاتی ہے، روتی ہے، وہ کہتی مولا میں تنہا رہ گئی، ادھر ہی اچھی تھی، یہاں کہاں اجنبی پردیس میں آ کے تم نے مجھے ڈالا کہ یہاں جو میرے ساتھی تھے وہ بھی ایک ایک کر کے ساتھ چھوڑ گئے، اور میں تنہا رہ گئی، اب میرا ساتھ دینے والا اس سلطنت بدن میں کوئی نہیں۔ اور وہ بانسری کی آواز، فلیوٹ کی آواز کی طرح روتی ہے، اور وہ کہتی ہے، اور وہ مولانا روم کہتی ہیں سنو بشنو از نئے چوں حکایت می کنن، سنو یہ جو بانسری ہے، بانسری سے مراد روح ہے، سنو یہ جو آواز دے رہی ہے درد مندانہ فلیوٹ کی آواز، یہ کیا حکایت سناتی ہے، سنو تو صحیح کیا کہتی ہے۔ تو کان لگا کے جب عارف سنتا ہے تو روح کی بانسری آواز دیتی ہے، بشنو از نئے چوں حکایت می کنت، بس جدائی ہا شکایت می کنت، وہ رو رہی ہے مولا مجھے کیوں جدا کر دیا یہاں سے، مجھے پردیس میں آپ پھینکا، یہاں کوئی بھی میرا ساتھ نہیں دیتا، کوئی میری آواز نہیں سنتا، کوئی میری بولی نہیں جانتا، میں اپنا رونا دھونا غم سب کو سناتی ہوں، میری باتیں کسی کی سمجھ میں ہی نہیں آتی، لوگوں کو میری بات اجنبی لگتی ہے، یہاں جتنے سلطنت بدن کے جتنے ارکان ہیں انہیں میری بات پسند ہی نہیں آتی، اجنبی لگتی ہے، اور میں اس اجنبی پردیس میں تنہا ہوں۔ یہ اس دل کا حال ہوتا ہے، پھر دل مریض ہو جاتا ہے، پھر دل میت ہو جاتا ہے، نفس کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ آپ جس مقصد کے لیے آئے ہیں، ایک تو بات وہ کر دی کہ وہ کام کر گزریں تو مشن کا حق ادا ہو جائے گا، وہ ٹرانسلیشن کا کام، نسلوں کا حق ادا ہو جائے گا۔ دوسرا یہ سبق لے کے جائیں کہ اس سلطنت بدن میں اس روح کو کمزور نہ ہونے دینا، آپ کی اصل وفادار روح ہے، نفس دشمن ہے، نفس شیطان کا نمائندہ ہے، روح رحمان کی نمائندہ ہے۔ روح is representative of shaitan, nafs, soul, and spirit is representative of Rahman.
اب جو میں نے کہا کہ بیان کر لیں وہ یہ کہ اب یہ موت واقع کس طرح ہوتی ہے، دل کی موت، دل کی موت کس طرح واقع ہوتی ہے، دل مردہ کس طرح ہو جاتا ہے، اس کے 3 سبب ہیں۔ دل کے مردہ ہو جانے کے کتنے؟ 3 سبب ہیں۔ پہلا، حب الدنیا،